पेशावर की दीर कॉलोनी के मदरसे में धमाके की इब्तदाई रिपोर्ट तैयार कर ली गई है, जबकि मदरसे के एक तालिबे इल्म को तफ्तीश के लिए हिरासत में ले लिया गया। तहकीकाती टीम में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे की तहकीकाती टीम में शामिल हैं। मदरसे के तलबा का रिकॉर्ड और उनके कवायद का डाटा हासिल कर लिया गया। पेशावर में दीर कॉलोनी के मस्जिद और मदरसे में धमाके के बाद तदरीस का अमल आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया। मदरसे के इंतजामिया की जानिब से तलबा को उनके घरों को रवाना कर दिया गया है। मदरसे के मोहतमिम मौलाना रहीमुल्लाह खकानी का हुकूमत से शिकवा, कहा इंतजामिया की जिम्मेदारी थी कि हमें सिक्योरिटी फराहम करते, हमारा किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक कहते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों ने फिर सर उठाना शुरू कर दिया है। फ्रांस के सदर की गुस्ताखाना खाकों की हिमायत स्टेट टेररिज्म है। इस्लामी बरादरी को इख्तलाफात बलाए ताक रख कर इस मामले पर मुत्तफिक होना चाहिए। पाकिस्तान नजरियाती मुल्क है, हम मामले पर OIC का इजलास बुलाना चाहते हैं। वज़ीर मुमलिकत अली मोहम्मद कहते हैं बड़े अरसे बाद दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। दहशतगर्द हमारे खिलाफ आज भी सरगर्म हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हम सब अपनी अफवाज के साथ खड़े हैं और मौजूदा सूरत हाल में हमें इत्तेहाद से काम लेना होगा। अमीर जमात इस्लामी सराजुल हक का दौरा दीर कॉलोनी, बम धमाके के खिलाफ जुम्मे को एहतजाज का ऐलान। कहा हुकूमत मासूमों के खून का जवाब दे। जो हुकूमत शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकती, उसे हुकूमत करने का कोई हक नहीं। अगर हुकूमत ने कुछ ना किया तो हम अपने लाहे अमल का ऐलान करेंगे। ईरान के पेशावर के मदरसे में धमाके की मसम्मत ईरानी महकमा खारजा सईद खतीबजादा कहते हैं ईरान पेशावर में हालिया दहशतगर्दी की मसम्मत करता है। दहशतगर्द किसी अखलाकी और इंसानी असूलों के पाबंद नहीं होते। वज़ीर आज़म इमरान खान आज एक रोज़ा दौरे पर लाहौर आएंगे। अहम फैसले मुतवक्के। वज़ीर आज़म लाहौर में हेल्थ रिफॉर्म से मुतल्लिक इंसाफ डॉक्टर फोरम के कन्वेंशन में शरीक होंगे। वज़ीर आज़म गवर्नर्स के मामलात और महंगाई कंट्रोल के इक़दामात का जायजा लेंगे। ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई समेत सूबाई उमूर का जायजा लेंगे। वज़ीर आज़म की गवर्नर और वज़ीर आला पंजाब से भी मुलाकात होगी। गुस्ताखाना खाकों के अशात के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट बार की अपील पर हाई कोर्ट और कराची के दीगर अदालती अमूर मुअत्तल। अहम नोयत के मुकदमात की समाअत जजिस के चैम्बर में हुई। सिटी कोर्ट और दीगर मातहत अदालतों में भी अदालती अमूर मुअत्तल कर दिए गए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का अफ़गान वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद हनीफ अतमर और तुर्क हम मनसब मेलोद चावश से टेलीफोनिक राब्ता। गुस्ताखाना खाको खित्ते में सलामती की सूरत हाल और बाहमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। रसूल अल्लाह ही अल्लाह, बीबियां बिना के फूल अल्लाह ही अल्लाह। जबकि सरकार तशरीफ लाने लगे, हूरों गिल्मा भी खुशियां मनाने लगे। हर तरफ नूर की रोशनी छा गई, मुस्तफा क्या मिले जिंदगी मिल गई। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी और खाकों का मामला। वफाकी हुकूमत ने 12 से 18 रबीउल अव्वल तक मुल्क भर में हफ्ता इश्क़ रसूल मनाने का फैसला कर लिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पीर नूरुल हक कादरी की तजवीज़ पर हतमी प्लान तैयार करने की हदायत कर दी। हफ्ता इश्क़ रसूल 12 से 18 रबीउल अव्वल तक जारी रहेगा
اور وفاق سمیت 4 صوبوں میں منایا جائے گا۔ احتساب عدالت میں جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس پر نظر ثانی درخواستوں کی سماعت۔ جسٹس فائز عیسیٰ، ان کی اہلیہ، بار ایسوسی ایشنز اور PFUJ نے ریویو پٹیشن فائل کی۔ درخواست گزاروں نے مزید تیاری اور درخواستوں میں ترمیم کے لیے وقت مانگ لیا۔ عدالت نے سماعت ملتوی کر دی۔ آئندہ سماعت 16 نومبر کو شروع ہونے والے ہفتے میں ہوگی۔ جسٹس عمر عطا بندیال۔ پاک بحریہ کا شمالی بحیرہ عرب میں سطح سمندر اور ہوا سے اینٹی شپ میزائلز فائرنگ کا کامیاب مظاہرہ۔ سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے میزائل فائرنگ کا مشاہدہ کیا۔ جنگی بحری جہاز، ہوائی جہاز اور ہیلی کاپٹر نے کامیابی سے اپنے اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کا پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں پر مکمل اطمینان کا اظہار۔ پاکستان میں کرونا سے مزید 14 مریضوں کا انتقال، تعداد 6759 ہو گئی۔ مزید 825 افراد میں وائرس کی تشخیص، 3,30,200 مریض، 3,11,814 صحت یاب۔ زیر علاج مریضوں کی تعداد 11,190 ہو چکی ہے۔ دنیا بھر میں کورونا سے 11,71,000 ہلاکتیں، مریضوں کی تعداد 4,42,00,000۔ امریکہ میں 2,32,000، برازیل میں 1,57,981، بھارت میں 1,20,054، میکسیکو میں 90,000، روس میں 26,600، سعودی عرب میں 5,329 اموات۔ امریکہ اور انڈیا کے درمیان ہونے والی دفاعی ڈیل پر پاکستان کا سخت تحفظات کا اظہار۔ ترجمان دفتر خارجہ زاہد حفیظ کہتے ہیں بھارت کو جدید فوجی ہارڈ ویئر، ٹیکنالوجی اور معلومات دینے سے خطے کے خطرات بڑھ جائیں گے۔ بھارت کے ساتھ ایسے معاہدے بین الاقوامی اصولوں کے منافی ہیں۔ ایسے معاہدوں سے جنوبی ایشیا میں دفاعی توازن بھی بگڑ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کی صنعت کاروں اور تجاروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی۔ کہا تحریک انصاف کی حکومت بزنس فرینڈلی حکومت ہے، صنعت کاروں اور تاجروں کے مسائل حل کرنے کے لیے فوری اقدامات کریں گے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قمر الزمان قائرہ کہتے ہیں اس بار گلگت بلتستان کے انتخابات کے نتائج بہت منفرد ہوں گے۔ بلاول بھٹو زرداری نے گلگت سے اسکردو تک عوامی سیاست کی نئی لہر پیدا کر دی۔ گلگت بلتستان کے عوام پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگلا وزیر اعظم ایک جیالہ ہی ہوگا۔ وفاقی وزیر مراد سعید کہتے ہیں گلگت بلتستان کو جلد صوبہ بنایا جائے گا۔ افسوس اتنا بڑا عوامی مطالبہ ماضی کی حکومتوں نے پورا نہیں کیا۔ گلگت بلتستان کا سی پیک میں اہم ترین کردار ہے، لیکن ماضی کی حکومتوں نے اسپیشل اکنامک زون ہی گلگت بلتستان کے لیے نہیں دیکھا تھا۔ حکومت پنجاب کا کانٹریکٹ اساتذہ کو مستقل کرنے کا فیصلہ۔ محکمہ اسکولز ایجوکیشن نے اسمبلی کابینہ کو ارسال کر دی۔ کابینہ کمیٹی آج ایجوکیٹرز ریکروٹمنٹ پالیسی کی منظوری دے گی۔ پنجاب حکومت کا فلور ملز کے کوٹے میں اضافے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ کہتے ہیں آٹے کی قیمت میں استحکام آئے گا۔ کوٹا بڑھانے کا فیصلہ عوام کے مفادات کو مد نظر رکھ کر کیا گیا ہے۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا 860 روپے میں دستیاب ہے۔ ذاتی طور پر مانیٹر کر رہا ہوں، عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھاتے رہیں گے۔ الخدمت فاؤنڈیشن لاہور کی کرونا ہیروز کے اعزاز میں اعتراف خدمت تقریب۔ خصوصی ٹرانسمیشن پر ٹی وی ٹوڈے کو اعتراف خدمت ایوارڈ دیا گیا۔ امیر العظیم نے کہا کہ اصل ہیرو وہ ہیں جو عوام کی خدمت کرتے ہیں۔ ذکر اللہ مجاہد نے کہا خلوص نیت سے خدمت خلق کا جذبہ رکھنے والے افراد ہمارے معاشرے کا روشن پہلو ہیں۔
निश्तर कॉलोनी में 2 डाकुओं ने फार्मेसी लूट ली, जिसके बाद फार्मेसी के मालिक और उसके साथी ने पीछा करके दोनों मुलजिमान को पकड़कर असला भी छीन लिया। टीवी टुडे ने वारदात की फुटेज हासिल कर ली। मुलजिमों को पुलिस के हवाले कर दिया गया। चीन से सरहदी तराजे पर अमेरिका ने भारत की हमायत कर दी। अमेरिका और भारत में सैटेलाइट तक रसाई के माहदे पर दस्तखत हो गए। मार्क एस्पर ने कहा कि चीन के खिलाफ भारत के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। अमेरिका भारत की खुदमुख्तारी का दिफा करेगा। अमरीकी सदारती इंतखाबात में 6 रोज बाकी, हरीफों के एक दूसरे पर तनकीद के नश्तर। जो बाइडन ने ट्रंप का एक लापरवाह शख्स करार दे दिया। सदर ट्रंप के भी जवाबी वार। जो बाइडन को आबाई रियासत पेंसिल्वानिया का गद्दार कह दिया।